अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व ज़ुर्रिय्यतिहि व अहलि बैतिहि व उलमाए अहले सुन्नतिहि व औलियाए मिल्लतिहि अजमाईन। अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअक हुवल अबतर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व नबिय्यिना व हबीबिना व हबीबिना व महबूबिना व मअवाना व मलजाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदी या रसूलल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदी या इमामल मुत्तक़ीन व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यिदी या मुर्शिदी या महबूबी व या महबूब रब्बिल आलमीन। रब्बिल अज़ल खालिक़ कायनात रब्बुल जलाल दंता पर्दे बाबरकता जिश्न ईद मिलादुन नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़रूर इस्तासु रकूलो तो उलमाओ तो मशाइखो तो हुफ़ाज़ो तो क़ुर्राओ तो नाज़वानानो और माता महाबत तो मशरानो कशरानो स्पीकिरो तो माशुमानानो दा हाज़िरीन दा लीदल दा औरदल दा वयल अफ़बल अज़ीम बारगाह के कबूल मक़बूल और मंजूर फरमाए। और रब्बिल अज़ल खालिक़ कायनात दरबार बाबरकत महफिल शरीफ व तसद्दुक़ व तवस्सुल सरा ज़रूर द्वारो जहानो इज़्ज़तुना खुशाले बरकतुना रहमतुना नसीब फरमाए। स्टेज बाने एहतरामात और कदर और इज़्ज़तुनो लायक उलमाए किराम मशाइख़ इज़्ज़ाम हुफ़ाज़ किराम क़ुर्रा हज़रात मद्दाहानी मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो तशरीफ़ फरमानी दुई तो इजाज़े सरा बदरे बाराना का तो हुजूर मुबारक बयान जो पेशवी प्रोग्राम के तो मैं खबर इस्तासु बाज़ी बारगाह के उड़ाते दौर पारम हिला और उम्मीद दारम इंशाअल्लाह नज़ीर तो शौक़ व ज़ौक़ बाते बेवारे ज़ात सर बे महफूज़ के और मुख्तलिफ़ के बदले खबर बाते ताक़ीदे और नज़रिए और अमल दरना कुल दरबारा साई और कोशिश करें अल्लाह करीम दा नुक़्ता हुज़ूर मुबारक बिन मोहब्बत नसीब फरमाए। सामीन हज़रात ज़हर चढ़ता यो खबर ज़रूर अलस्दौर बाड़ा जिदा से पाक महाफिल कागज़ खुले पाक दयात बनामा बांधे जो पेशुई दी और कदा से पाक महाफिल विच हुजूर पाक मुबारक बनामा बांधे जो पेशुई हुई दा से महाफिल दा खलक राजी चिकनो खल्क को खुदे पाक तरफ ना द खुशकिस्मते और इज्जत और फख्र और इफ्तिखार नसीब शरी दा से महाफिल दा बख्तवर और कटवर खलक राजी बख्तवर से कभी जो बदले महाफिलों के ज़रूर खालिक और मालिक और ज़रूर रब यादी बता से हम महाफिलों के ज़रूर उस्ताद नबी पाक सरवर आलम
تذکرہ کیږي او دا یاد ساتئ چې د خدای پاک یاد په نامه باندې جوړ شوي محافل او د حضور مبارک د ولادت با سعادت یا د سیرت یا د هغوی مبارک په نسبت باندې جوړ شوي محافلو ته هغه خوشقسمته خلک راځي چې کوم خلک الله وغواړي چې راشه ما مې یاد کړه او زما حبیب مصطفی مې یاد کړه یا ساتي هر څوک راتلی نشي دا د ګټور او د بختور قسمت را بیدار شي الله پاک وغواړي چې دا بندگان ما مې یاد کړي الله پاک وغواړي چې دا بندگان زما حبیب مې یاد کړي داسې خلکو له الله پاک توفیق ورکړي او په داسې محافلو کې ورته شرکت نصیبه وکړي یعنې زه هر کله دا خبره هم عرض غواړم چې بازار کې چې څومره خلک وي هغه ټول سودا ناخلي سوداګران نه وي هسې خلک ګرځي راګرځي خو د چا سره پیسې وي جیب کې د چا څه ضرورت وي بازار کې هغه خلک سودا کوي چې د چا سره پیسې وي یا د چا ضرورت وي سمدا رسول غواړم چې دا محافل د حضور مبارک په نامه باندې چې آبادېږي په دې کې د مینې محبت سودا کېږي څوک چې د الله د رسول سره د مینې او د محبت ضرورت لري د حضور مبارک سره د نسبت د جوړې ضرورت لري په دغې محافلو کې د حضور مبارک د محبت او د هغوی مبارک د اطاعت بیع او شراء کېږي دا د محبت کوونکو بازار دی دا د هغې خلکو بازار دی چې چاته د الله تبارک وتعالی محبوب ډېر راغلي همدا رسول غواړم چې په دغې محافلو کې د حضور مبارک د مینې سودا کېږي په دغې محافلو کې د حضور مبارک د سیرت او د صورت سودا کېږي ولې چا د حضور مبارک مینې ته ضرورت وي چا د حضور مبارک اطاعت او سیرت ته ضرورت وي دغې محافلو ته هغه خلک راځي او په دغې بازار کې د حضور مبارک د فیض او د برکت نه فیضیاب کېږي الله کریم په بارگاه کې دعا ده چې دغې میلاد شریف کې چا سعی کړې ده دا ټول خلک یې راجمع کړي او زیات نه زیات دا خبرې باندې لایټینګ یې کړی دی دا څومره خوږ لګي څومره مزېدار لګي یقین وکړئ په دغې لایټینګ کې په دغې جومات په آبادېدو کې په دغې پروګرام جوړېدو کې د دغې خلکو به څه مقصد وي د دغه خلکو سره همدا یو مقصد دی چې نن نه 1400 کاله مخکې زموږ نبي راغلی مقصد یې دا دی چې راغلی خو 1400 کاله مخکې دی خو په ولادت باندې موږ نن هم خوشحاله یو مقصد یې همدا دی او دا د محبت اظهار دی دا د عقیدت اظهار دی او الحمدلله دغه عقیدت اظهار او دغه محبت اظهار اگر چې موږ ډېر ادنا یو اگر چې موږ ډېر بېکاره یو دا خو اقرار کوو چې بېکاره یو که موږ ایمان دی هم داسې نه دی که زموږ عمل دی هم داسې نه دی که زموږ شان و شوکت دی هم داسې نه دی که زما او تا سبا او بېګا دی هم داسې نه دی موږ ډېر بېکاره یو خو که چېرې موږ دغه بېکاره خلک د حضور مبارک د درس سره موږ نسبت پیدا شو یا ساتئ دغه بېکاره خلک هم رب ذوالجلال بیا په ډېر په درناوي ورته ګوري هسې یو خبره ذهن ته راغله ستاسو د مینې محبت توجه غواړم یو ورځ کعب بن زهیر رضی الله تعالی عنه د حضور مبارک ناتخواني وکړه لکه څنګه تاسو مخکې فیضان صاحب او شمس الامین صاحب ناتخواني وکړه او د خپلې تحفې ورته حاضر کړې د محبت دپاره خو تاسو باندې څه ښه ولګېدل تاسو باندې د خپل نبي یاد خوږ ولګېدو نو تاسو هغه خوږ شی چې پیسې وي هغه وله ورکړې د دې لپاره چې دا اظهار وکړو چې دا پیسې راته خوږې وي خو ای حبیبه د ستا یاد د پیسو نه مونږ ته خوږ دی همدغه شان دی سرور دو عالم صلی الله علیه وآله وسلم په بارگاه اقدس کې حضور مبارک ډېر ناتخوانان هغې ناتخوانان
چه شروع کو نعت شریفی شروع کو خپل اشعار ولستل حضور مبارک ولا د غیرت خان لا خپل صادر په توفه ورکړو صادر مبارک ولا په توفه ورکړو سبحان الله توجه وکړه اسیو یو منظر ذهن کې داخل راوستل غواړم اسی چې موږ حضور مبارک نه دغه اورم څومره مزه کوي راغی نه د څومره سورو چې حضور مبارک په ناس کو ناتوان پر اخواني کورا او رجوع کې بس هواي کرام داغه بیازار کا منظر کو الله اکبر حضور مبارک پر صادر ورکو صدا حدیث مبارک دا روایت یو مسر ته پاروایا چې کله حضور مبارک ولا صادر ورکو صادر کا بعد کعب بن زهير رضی الله تعالی عنہ سره دا صادر پروتو دا صادر وسره پروتو پر دې پورې چې دا صادر مبارک باندې دومره وخت تیر شو چې د حضرت سیدنا امیر المؤمنین امیر معاویه رضی الله تعالی عنہ ټول وی رضی الله تعالی عنہ هغه مبارک دور راغلو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وطا فرمائی ایک کعب بن زہیر دا حضور مبارک چه کم صادر در کڑے گئی خواہانا چه دا صادر پر ماں باندر آخرس کے اور بسو باندے وطوے چه پر 20,000 دینار باندے پر ماں باندر خرس کا بسو باندے 20,000 دینار باندے دغه صادر کچره دیتا او کتهشي چې دا صادر په بازار کې په 100 روپے باندې ملاويږي نو دا کم از کم د 20 درهم صادرو د دینم کارو په موږ 20 درهم واخلو بازار کې دا صادر په 20 درهم ملاويدو او حضرت امیر معاویه رضی الله تعالی عنہ دا صادر په 20,000 درهم باندې اخلي او وجه صدا دغه صادر کې څه شی پروت دی د صادر کې څه نور ډایمنډز څه غمی څه سرزر څه سپین څه نه دی لګېدلی دا صادر بازار کې په 20 درهم دی او حضرت امیر معاویه رضی الله تعالی عنہ په 20,000 درهم باندې اخلي حضرت امیر معاویه رضی الله تعالی عنہ صادر ته نه ګوري بلکې دغه صادر کې برکت د مصطفی ته ګوري حضرت کعب بن زہیر رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمائی چنا دا صادر زنا خرصو دیرو خلق دیرو قیمتون وقت ہے وہ خرصو میں زکنا چدا ماتا تنات مصطفیٰ باندے بلاسون دا مصطفیٰ باندے میرا شوئے دے محترم حضیرو وقت دیریگی وقت دیر شو ٹائم دیر شو حضرت کعب بن زہیر و 20,000 درہم باندې خرچ کړو چې کله وخت تیر شو کعب بن زہیر رضی اللہ تعالی عنہ د دې دنیا نه پردو فرمایلا صادر زمانو ته پاتې شو یو وخت درالو او حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ عمدہ صادر دا کعب بن زہیر رضی اللہ تعالی عنہ بچولے 30,000 دینار ڈیمانڈ ورکو جیت دا خمرہ باندے پر 20,000 نہ خرچ کرے خدا سرہ باندے پر 30,000 باندے خرچ کرے اور 30,000 کی ساتھ 10 باندے جی 30 کروڑ روپے باندے 10,000 خرچ کرے بچوں آگا صادر پر 30,000 درہم باندے امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ مبارک باندے خرچ کو یاد ساتے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ مبارک کچھل غفتے جسے 30,000 باندے دا شان صادر واخلم نو پر بازار کی صادر نا غند صادر بازار میں 30,000 یاد باندے رسنے ہوئے وہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ امت دا پیغام پر خودو چھ اگر چیو سیز با ادناوی خود در مصطفیٰ سرا نسبت تو جنا در ادناسیز تو مقام و مرتبہ کے
द 20 रियालों के सादर दाप 30,000 दिरहम दाने वास्तो उम्मत ले पैगाम्बर को अगर चिमुंगा अदनायु खुदाई मुस्तफा सर चितानु राशि दगा अदना उन आला बर्दे बंदी मुस्तासु दरनास्ता ठीक है आमा नास्ता अदत सभी जुमात के नासु और रोजाना जुमात तराजू या बाजार के नाश्ता करो या सियासी लीडर का पारा नारे जिंदाबाद वायु या मुर्दाबाद नारे वायु बुजुर्गों खलक भी याद साथे अगर निस्बतुन जानला उलमा उस्ताद का अदना का सानो नाश्ता नदरी नाश्ते द आला दर्स निस्बत दे इंशाल्लाह उम्मीद मदारे और सुभान अल्लाह आवाज बढ़ाता हुए उम्मीद मदारे चिरागली दंत जुमा तयु हाजिर को मदीना मनौरा के लगी दाचरता अदना नाश्ता ना याद साथे दाद हुजूर मुबारक पयात बांधे राजम के दो ठोले दे दाद हुजूर मुबारक पयात बांधे रावंडी दो ठोले दे दगे अदना को निखल को निस्बत हुजूर द दर्स पैदाशी और जक सुरा करे रिवायत खसाइस कुबरा की इमाम जलालुद्दीन सयूती अलैहि रहमत कर करे दे उस्तासो बदगे दिमाग को बात नहीं कर वाड़ मा तवज्जो वाड़ मा खसाइस कुबरा के मुहद्दिस कबीर मुफस्सिर अज़ीम इमाम जलालुद्दीन सयूती अलैहि रहमत और रिवायत भी करे दे यो गज़ा सफर बांधे हुजूर मुबारक सरा सहाबा किराम रवान थे और बदर गज़ा बदर सफर के असहाबा किराम मुबारकानो सरलाए राशन खत्म शो खुराक दस्ताक वगैरह खत्म शो सफर वक्त प्रोत थे असहाबा किराम खबर में कि सरा अरसों को चुरुस बसर की लारा उदला सफर वक्त थे खुराक खत्म थे बाकी सफर को बजा से नहीं चिदार की उठली नहीं हो लाके कियाम को आते दाखुल नो बाजारू नो सब चल बकीगी असहाबा किराम मीटिंग कही चिचर बनाओ कुछ रकम नबी सर रवानो रकम हस्ते सर रवानो नजर मुश्किल हल करावी पर दारगाह के उड़ाती हूँ सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सहाबा आलल और अर्ज़ वरत या रसूल अल्लाह तूल व या रसूल अल्लाह सहाबा किराम पर तकलीफ गिरी खुराक जरूरत है खुराक शना लोई सफर पर तैयार के रकम न लगी या रसूल अल्लाह इंतजाम पकार दे हुजूर मुबारक को गदा से न फरमाई शनश दे मुझे रकम से ना आवड़ा मिसाल मासरत शनश दे चारा तरुची दाकार रे दासिस कमाई रे सोने चेर जिसो का मासरा खतरा नशनो जिसो का नना सामे किराम तदापतवा जो हुजूर का वर्तवी हुजूर बदर के नश्चे दानश करे हुजूर बदर के नश्चे दा नश करे हुजूर बारगाह लराल अर्ज़ के या रसूल अल्लाह खुराक इंतजाम पका दे हुजूर का फरमाई जिजासर लग कर खजूर से शता करना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाई जमा तारा सो पूछी जी अब कसोरा के मासरा योसो खजूर प्रतीरी मुहद्दिसीन फरमाई या नहा या यूनुस खजूर में हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु मुबारक बारगाह रिसालत के खजूर के खुदे हुजूर मुबारक अबू हुरैरा फरमाई हुजूर मुबारक दखल नास मुबारक दगे पीले तो दनना को फदआ बिल बरका हुजूर मुबारक दगे नास मुबारक दनना के दो ना बाद दुआ ही फरमाया और दुआ ना बाद अबू हुरैरा तो फरमाई जे ए अबू हुरैरा दा तेरे पगला बाने उतरा लस सहाबा किराम वाला और दगे पीले ना खजूरी वरकवा खजूरी बगोरी ना खजूरी वरकवा बला के सफर के बहादुर के लगाओ डेर मगोरा दा तकसीमवा इंशाअल्लाह अजीज दा खजूरी बखतमीना अबू हुरैरा
रज़ी अल्लाह तआला फरमाई कि बदर सफर के जो सुमरा सहाबा किराम मौजूद मा बारनह या यूनुस कजुरु तेले तलास व तलना को जो सुमरा खलक बरादर मा कजुरु राविस्ते तोल सफर के शो लाउनु वापस रावनु लेकिन अल्लाह कजुरु बलासुन मुबारकत को मुस्तफा सलाम बांधे न खत्म शो न खत्म ने दासिर खबर दे से कोरनरा अब हुरैरा फरमाई कि हुजूर मुबारक ज़ाहिरी हयात तकरीबन 2 साल बाद जो बेदबी दुनिया बर्दो फरमाया कजुर तेले मां को बला बांध तड़लेवा तो हुजूर पर जिंदगी के सफर और हजर के बकोर और बाजार के आवाम और खवास होता दे तेले और कजुरी और कोले हुजूर मुबारक 2 साल तेश्वर हुजूर मुबारक के जमाना के तेले न कजुरी खत्म नशवे अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दौर खिलाफत तेशो कजुरी में तकसीमोले अगर कजुरी खत्म नशवे दूल सकाला उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दौर खिलाफत तेशो अगर कजुरी तेले में कजुरी तकसीमोले अगर कजुरी खत्म नशवे प्यारे हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दौर खिलाफत वालो बाकी दौर खिलाफत के मां कजुरी तकसीमोले वो कजुरी खत्म नशवे तहकीक मुताबिक तमक्किन रुस्तो अक़वाल और तहकीकात के मुताबिक वो हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला फरमाई कि मां 27 साल तक कजुरी तेले न कजुरी तकसीम पे वो 27 साल की कजुरी खत्म नशवे और फरमाई कि अंदाजे मुताबिक 50 वसक कजुरी तकसीम शवे 27 साल के और 50 वसक अंदाजे मुताबिक 60,000 किलो राजी हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु गोया ऐलान फरमाई उम्मत मुहम्मदी का छह उम्मत मुहम्मदी तासु नास हो गए तो हुजूर को जात बादे 27 साल नह कजुरी माद हुजूर द लासरा लगे तने 27 साल तकसीम ले 60,000 किलो कजुरी तकसीम हुए लेकिन दो कजुरी निस्बत तने मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि रब जुल जलाल नहया यूनुस कजुरी 60,000 किलो तकसीम हुए अबू हुरैरा फरमाया चाह कजुरी ब्याह फरमाई चाह कजुरी ब्याह फरमाई चकना हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु द शहादत फितना उचतशवा शहादत फितना उचतशवा बाप गोल जोड़ हालात खराब हुआ अल्लाह पाक फलस्तीन पर हालात को बांधना हम फरमाए हालात खराब हुआ अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला फरमाई कि द शहादत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मुबारक बदरताब दौर को फितना के अगर तेले जमाना रोकशवा अगर तेले खत्मा नशवा तेले माना रोकशवा और 27 साल 60,000 किलो तकसीम दापा करेगी अकलम दावाई नकलम दावाई अकीदतम दावाई मोहब्बतम दावाई चाह तेले करो कशवी नवाई दगा तेले तो हुजूर का लंगर पर क़यामत को से कोई जारी में होगा तो शोए बनावा सदा उलमा फरमाई तो हुजूर का दरसा जैसे ताकत करावे अगर बड़ेर अदना अगर बड़ेर जलील भी अगर बड़ेर हकीम भी लेकिन नबी मुस्तफा अलैहिस्सलातु वस्सलाम सरा निस्बत और ताल्लुक तवजना अभी अदना सिस्ता उलू और मुकाम और रिफात को मिलावेगी अल्हम्दुलिल्लाह बकुल आलमी दुनिया में अगर अभी लवल को म्याश के कभी नास दिखेगी कब महफिल की कसो मिलाद शरीफ नामा वर कई वर्ता कसो को तस्वीर तो नबी नामा वर कई वर्ता कसो को मौलूद शरीफ हुई कुछ सो बचना पर बांधे हुई तुम खुशहाली को बदे बांधे जन्नात नबी द पारा शिविरा तुम जाना तकी हदी नास नबी द पारा शिविरा जसर दो आलम अलैहिस्सलाम वस्सलाम मुबारक को यादेगी और दादियात साथी तो हुजूर मुबारक द आयात तो हुजूर मुबारक द जिक्र अस्कार द नास को
का इंसानात मुसलमानों जामा की मुखालफत की का कुफर बचाना के रदगे दीन इस्लाम रदगे शायरुल्लाह मुखालफत की कबीलात का शायरुल्लाह के शुरू का बनवी कशरदगे हर सुमरा मुखालफत की याद साथ है देर वो हुजूर मुखालफत करे दाव कमी की ना दाव क़यामत माज़गर पर मनावेगी असली खबर रसूल पाक बुखारी शरीफ में रिवायत पाते सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फसखर को खानदागान शुरू तुम व अलायाज़ बिल्लाह हुजूर मुबारक बस इस पर स्कूल शुरू किया अलायाज़ बिल्लाह हुजूर मुबारक बदी शुरू किया हुजूर मुबारक तो बच्चा वे चिता शायर दे हुजूर मुबारक तो बच्चा तावी चिता काहिन दे हुजूर मुबारक तो काफिरान दा शुरू तो कुरैश तो मक्के चिता मजनून दे अलायाज़ बिल्लाह योरस सरखपन में की नास तो जो हमना कर तेरा बारी का खबर आ रसूल पाक तो जो वाला तो सर योरस की नास काफिरान और काफिरान वाई छे ताका में हस्ते छुन बदी बयानौ तो देख मुक्ता यो खबर मुश्किल जोड़ शुदा और अगर मुश्किल दा रहे चिमू मोहम्मद बगदो यादव सो बगदो यादव मोहम्मद का काफिरान खबर आतो मोहम्मद बगदो यादव मुश्किल दा रहे तेरा बारी का खबर आ मुश्किल दादे चिमू मोहम्मद बगदो यादव और मोहम्मद वाला चाहता वाली चार तारीफ वाले भी मोहम्मद माना दादा चाहत नज़ीर अहमद हमद बाद हमद मोहम्मद को काबिल तारीफ दवाई मोहम्मद माना दादा जिन तारीफुन लाए और उसको बस बिया बदी बयानो दा खबर लगा मुश्किल दा यो तरफ दवाई जो मोहम्मद दासे दे मुझे मोहम्मद हुआ यो तारीफ ही होती और उसको बदी बयानो दास उल्टा बंदे खबर कर और उल्टा दा कहता जियो तरफ ने चाख बयान और उसको इजाबत बयान है खराब तो दिमाग नहीं खराब वक्त बदी बयान होला वैसे खबर आने न मोहम्मद अलैहि सलाम मुबारक बदी भी बयान होला अवल में मोहम्मद मुमिन और मोहम्मद को काबिल तारीफ भी और उसको भी बदी बयान होला मुश्किलात पैदा हुआ मीटिंग शुरू को चिंता से सकून पका दी जो तारीफ बयान नशो बदी बयान अलाज़ बिल्लाह याद साथे बदी नीचे बला बांधे दाबू लहब खजा जमीन चितब्बत यदा अबी लहब के आगे मुसब्बत अल्लाह करीम बयान करे जमीन व दवाई की जरूरत है चल खाया ज़रा सखा चल खाया ताज़ मोहम्मद अलैहि सलाम बदी सब का बयान हुआ चितारी थी मुनशु बदी बयान दास चलो गए जब मोहम्मद बांधे बला नामा के दे सनामा पकीर इस बला नामा पकीर मोहम्मद को वजन बांधे हम वजन मुजम्मद नामा पकीर नो दास मोहम्मद तनन नबात मुजम्मद वाए मोहम्मद माना काबिल तारीफ मुजम्मद बला नामा काबिल मुजम्मद नो जब मुजम्मद और कवाए मुतासुबा तारीफ न बयान हुए लागे मुसलमान को बयान हुए बस काफिरान शुरू और मोहम्मद को ज़बान दे तो मुसलमान तारीफ बयान शुरू करे मुसलमानों ने बयान करा हुजूर मुबारक बारगाह ला असहाबे किराम व अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा काफिरान को मखिब इस्तासो नुमा वस्तु और बदी भी बयान होला उस तासु तन मुजम्मम वाई और तासु बदी बयान है हुजूर मुबारक और फरमाया यश्तिमूना मुजम्ममन व यलअनूना मुजम्ममन व अना मुहम्मदुन दुई मुसम्मम मुसम्मम बयान है मुसम्मम
بیانې او که مسلمان په بدو باندې یادوي زه خو مسلمان نه یم زه خو محمد علیه السلام یاد ساتئ حضور مبارک په کائناتو کې چې څوک هم د حضور مبارک خلاف کوي د ده مبارک نامه خو به اخلي که نه د ده مبارک نامه خو به یو ځل وایي چې داسې داسې چې زموږ نبي نامه دومره ښکلې ده چې رب ذوالجلال نامه یې له کمالاتو نه ډکه کړې ده که هر څوک یې څومره بدي بیان کړي محمد علیه السلام د رب العالمین محبوب دا حاضرینو مقصود مداوله خبرو د حضور مبارک بیان کې چې کلام دلته راجمع شو حقیقت دا دی چې ډېرو میلادونو ته الحمدلله حاضري کوو الله کریم دې په خپل بارګاه کې او د حضور مبارک په بارګاه کې قبول او مقبول فرمایي چې دلته راځم دلته کومه مینه کوم محبت باندې تاسو کېنئ الله کریم دې ستاسو د حضور مبارک مینه محبت نصیب فرمایي او اختتام سره په یو خبره باندې عرض کول غواړم حاضرینو چې د حضور مبارک دا وسیله د حضور مبارک د آیات دا نه تاسو نه پاتې شي یاد ساتئ او نه د خپلو بچو نه دا پاتې کوي د حضور مبارک د آیات مناوئ والله العظیم یعنې رب ذات درته قسم وخوړو چې د حضور مبارک میلاد مناوېدو کې د خپل وجدان په بنیاد باندې قسم خورم چې دې باندې خدای خوشحالېږي او په دې باندې مصطفی خوشحالېږي دا هغه اعمالو نه دی او په دې باندې اجلو علماو خبره کړې ده او زه به په اختتام کې چې کومه جمله عرض کول غواړم حاضرینو چې هغه محمد مصطفی علیه السلام مبارک میلاد به ولې څوک بدعت بولي د حضور مبارک یاد او ناسته به ولې خلک په بدو باندې یادوي هغه نبی مبارک د یاد دپاره هم ستا ته د کتاب د دلیل ضرورت دی حضرت فضل بن عباس رضی الله تعالی عنه فرمایي د حضور مبارک تر زوی دی هغه مبارک فرمایي بس دغه جمله په ذهن باندې ولیکئ ایمان په تازه کوي او خپل ایمان له ټنټک ورکړئ په دې باندې حضرت فضل بن عباس فرمایي چې زه چې کله د حضور مبارک د دغې دنیا نه پرده وشوه او حضرت ابوبکر صدیق اصحاب کرامو حضور مبارک په لحد کې کېښودو فضل بن عباس فرمایي چې ما ابوبکر صدیق ته عرض وکړو رضوان الله علیهم اجمعین توجه غواړم د مینې خبره رسول غواړم فرمایي چې ما ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته عرض وکړو ای امیر المؤمنین ای خلیفة المسلمین حضور مبارک په لحد کې پروت دی او بیا لږ وروسته به خاورې په اړولی کېږي نو ای ابوبکر رضی الله تعالی عنه بس لږ غواړم دا چې حضور مبارک په لحد کې د اخیر دیدار وکړم فضل بن عباس فرمایي ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ما له اجازه راکړه فضل بن عباس فرمایي چې زه لحد ته ورنشوم چې ما د حضور مبارک د سپین مخ مبارک نه کفن څنګه لرې کړو کفن مبارک په څنګه لرې کړو حضور مبارک په لحد کې شونډو مبارکو له حرکت ورکولو حضور مبارک په شونډو باندې حرکت و داسې محسوس کېده چې حضور مبارک څه وایي فضل بن عباس فرمایي ما د رب په ذات قسم وي چې کله ما د حضور مبارک له په لحد کې غوږ ورنږدې کړو حضور مبارک په لحد کې دا دعا کوله چې الله مغفر لامتي یا الله ما امت ته بخښنه ورنصیب کړي زه رسول غواړم چې هغه نبي پاک صاحب دولت سردر دو عالم نور مجسم شفیع معظم احمد مجتبع محبوب کبریا جناب محمد رسول الله طول صلی الله علیه وسلم چې د هغه مبارک په لحد کې زما ستا یاد کوي ما او تا د بخښنې لپاره دعا کوي ما او تا په خیر باندې یادوي آیا داسې مسلمان هم راوچتېږي چې د حضور په یاد باندې چمکړشي میلاد دپاره به دلیل غواړي آیا دا د ټول نه لوی دلیل نه دی چې ما او تا حضور مبارک په عرش باندې یاد کړي په فرش باندې یاد کړي په لحد کې هم یادوي محشر کې هم یادوي په جنت کې هم یادوي هغه نبي چې ما او تا ته محتاج نه دی ما او تا یادوي نو که بیا ما او تا
दावैयात तो पारा चमशु जब खलक दलील पाड़ी तभी तर दलाल जरूरत नश्ता इंशाअल्लाह नंदो मिलाद मनाओ पुरुन मिलाद मनाओ करे और तर माशर तो मैदान पर बा इंशाअल्लाह अजीज सुनियान और अहले सुन्नत वल जमात दो हुजूर मुबारक मिलाद मनाओ। अल्लाह करीम खालिक कायनात सनु मुस्तासदा हाजिरी दाली दर दा आवेदन वखबत बारगाह के कबूल मकबूल फरमाई और मां होता कि चाचा सस दुआ ने दी या जमीन वखबत दुआ दी अल्लाह करीम तो दुआ दा शरफ कबूलियत को नसीब फरमाई और दाब अब्दुल खुसूस इंशाअल्लाह गजा की तो फिलिस्तीन के जो इस्राएल और बीमाना तमलूना जो कम सुलह और सितम रवान दे अल्लाह करीम का फिलिस्तीन मुसलमानों मदद जो फरिश्तों के जरिए मालूम करती अल्लाह करीम का आगा यहूदियान अगर अल्लाह और रसूल दुश्मना ये सफाई हस्ते में बैठा करती और अल्लाह करीम का मुसलमानों से पेड़ को बदलाने नहीं खुदा पाका दस्ता से पेड़ दे रसूल वरदा खुदा इस्राएल और अमेरिका तखबल का सफेद और नसीब के मुसलमानों का निजात और नसीब के मुसलमान अफगानिस्तान की दी का कश्मीर की दी का बर्मा की दी का चिश्तिया की दी का शाम की दी का फलस्तीन की दी खुदा पूरे मुसलमानों का झंडे हमेशा पारा बोल को बाला वसाते और सुंदर काफिरान दी इस्लाम और मुसलमान खिलाफ दुश्मनान दी खुदा का गनीस नाबूद की अल्लाह करीम मुस्तासु मर्द शहादत नसीब फरमाई व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।